नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। ऐसे वक्त जबकि जम्मू कश्मीर में बदामनी मुतवातिर 48वें रोज भी जारी है, मरकजी वजीर दाखिला राजनाथ सिंह ने आज कहा कि पैलेट गन्स का मुतबादिल चंद दिनों में तजवीज़ किया जाएगा, क्योंकि हुजूम पर कंट्रोल वाले इस हथियारी आले पर वसीतर गोशों से तनकीदें हो रही है और वादी में हज़ारों लोगों की आंखें बीनाई से महरूम हो चुकी हैं। ये ऐलान करते हुए कि कश्मीर के बगैर हिंदुस्तान का कोई मुस्तकबिल नहीं, राजनाथ सिंह ने अटल बिहारी वाजपेयी की पॉलिसी कश्मीरियत, इंसानियत और जमहूरियत का दोबारा इस्तेमाल करते हुए इशारा दिया कि एनडीए हुकूमत कोई भी गोशे से मुज़ाकरत के लिए तैयार है। मरकज़ कश्मीर के अवाम तक रसाई की मसाई कर रहा है और इसके तहत राजनाथ एक माह में दूसरी मरतबा कश्मीर के दौरे पर हैं, जिसके आज दूसरे व आखिरी रोज़ उन्होंने वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती से मुलाकात की और फिर उनके साथ मीडिया वालों को मुखातिब किया। चीफ मिनिस्टर जम्मू कश्मीर महबूबा मुफ्ती ने कहा कि जम्मू कश्मीर के 95% लोग मुज़ाकरत के जरिए पुरअमन हल चाहते हैं और महज 5% इस सारे अमल को दरहम बरहम कर रहे हैं। इस रियासत के 95% लोग तशद्दुद नहीं चाहते, वो अमन चाहते हैं। हमें उन तक पहुंचना पड़ेगा। चीफ मिनिस्टर ने कहा कि मरकजी हुकूमत और सियासी जमातों की पूरी तवज्जो इन 95% कश्मीरियों पर मरकूज होना चाहिए जो गड़बड़ पैदा करना नहीं चाहते, जो मफादात हासिल के लिए इख्तिदार आला पर हमला करना नहीं चाहते हैं। महबूबा मुफ्ती ने कहा कि पथराव और सिक्योरिटी कैंपस पर हमले से कोई हल नहीं ढूंढा जा सकता है। चीफ मिनिस्टर ने कहा कि कश्मीरी नौजवानों को बाज़ अनासिर ढाल के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि आर्मी कैंपों पर हमला कर सकें, क्योंकि वो चाहते हैं कि हमारे बच्चे परेशान हों। सदरनशीन कौमी कमीशन बराए दर्ज फहरिस्त तबकात PL पूनिया ने रोहित वेमुला की खुदकशी के बारे में अदालती कमीशन की रिपोर्ट को फर्जी और कीना परवर करार देकर मुस्तरद करते हुए आज कहा कि हैदराबाद यूनिवर्सिटी का रिसर्च स्कॉलर दलित था। पूनिया के रिमार्क्स का पस मंज़र ये इत्तलात है कि साबिक जज इलाहाबाद हाई कोर्ट AK रोपनवाल के एक रुकनी जुडिशल कमीशन ने यह नतीजा अख्ज़ किया है कि रोहित का ताल्लुक दर्ज फहरिस्त बरादरी से नहीं था। पूनिया ने कहा कि ज़ात के बारे में ख़तई अथॉरिटी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर है, जिसने हमें रिपोर्ट दी है कि रोहित SC था, वो पसमानदा तबके से नहीं था। सैलाब ने वाराणसी में तबाही मचा रखी है, जो वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का लोकसभा हल्का है, जिन्होंने मुतासरीन को मदद और राहत फराहम करने के लिए एक पार्टी MP को जिम्मेदारी सौंपी है। लाखों लोगों ने रिलीफ कैंपों में पनाह ले रखी है, जो ग़िज़ा और पीने के पानी की किल्लत से दो चार है। मवेशी सबसे ज़्यादा मुतासिर हुए हैं और ज़िला नज़्म व नस्क इनकी ग़िज़ा का इंतज़ाम करने में सरगर्दा देखा जा रहा है। इस शहर मनादिर के घाट ज़ेर आब आ चुके हैं और 2 शमशान घाट में मामूल की सरगर्मी मुतासिर हो गई है। मौजूदा सूरत हाल के आखिरी रसूमात को महंगा भी बना दिया गया, क्योंकि अर्थी को जलाने के लिए खुश्क की अदम दस्तियाब है और इसकी कीमतें बढ़ गई है। वज़ीर आज़म ने अपने हल्के इंतखाब में सैलाब की सूरत हाल पर तशवीश ज़ाहिर करते हुए रुकन पार्लियामेंट CR पाटिल को जिम्मेदारी सौंपी है कि मुतासरीन तक पहुँचें और इन्हें दरकार रिलीफ मुहैया कराएं। बिहार में सैलाब के गैज़ व गज़ब में कोई कमी नहीं आई, जहां आज मज़ीद 8 अमवात की इत्तला मिली, लेकिन उत्तर प्रदेश की बड़ी दरियाओं की सतह में कमी आ रही है, हालांकि वो हुनूस खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं। मगरबी बंगाल के ज़िला मालदा और उत्तराखंड के ज़िला उत्तरकाशी में सैलाब और बारिश से मुतालिक वाक़यात में एक मौत वाक़ हुई है। ताज़ा अमवात के साथ बिहार में सैलाब के सबब फौत होने वालों की तादाद बढ़कर 37 हो गई, जिसमें सबसे ज़्यादा 12 अमवात ज़िला भोजपुर में पेश आई है। मगरबी बंगाल असेंबली इंतखाबात में इस साल के अवाइल में बीजेपी के शानदार मुजाहरे से हौसला पाकर पार्टी के सदर अमित शाह ने रियासती बीजेपी क़यादत पर जोर दिया है कि वो 2019 लोकसभा इंतखाबात के लिए एक रोड मैप तैयार करें। रियासती बीजेपी यूनिट के सरबराह दिलीप घोष ने कहा कि हाल ही में बीजेपी सदर अमित शाह ने नई दिल्ली में एक इजलास मुनक़िद किया था। उन्होंने मगरबी बंगाल में 2019 के लोकसभा इंतखाबात के लिए एक हिकमत अमली पर गौर किया और पार्टी कायदीन से कहा कि वो आने वाले महीनों में एक रोड मैप तैयार करके मगरबी बंगाल में इंतखाबी मुहिम शुरू कर दें। रोजनामा सियासत ITC ग्रैंड और फ्रीडम ब्राइन ऑयल के ताउन से सियासत कुकरी क्लास के आखिरी रोज़ ख्वाजा मेंशन फंक्शन हॉल ख्वातीन और लड़कियों से खचाखच भरा हुआ था। इन पकवान क्लासेस में ख्वातीन मास्टर शेफ्स के बताए हुए पकवान को बड़ी दिलचस्पी से मुशाहिदा और नोट करते हुए देखे गए। बाज़ ख्वातीन ने इनसे सवालात भी किए। आज कुकरी क्लासेस की ख़ास बात यह रही कि डायरेक्टर महकमा सयाहत हुकूमत तेलंगाना डॉक्टर कृष्णैया IAS और मोहतरम आवा टेली इंग्लिश लैंग्वेज फेल्यू US कॉन्सुलेट मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। इन दोनों ख़वातीन ने मास्टर शेफ़
شاکلا شنکر کے ہاتھوں تیار کردہ پکوان کو دیکھا اور اس کا مزہ بھی لیا۔ اس موقع پر جناب زاہد علی خان ایڈیٹر روزنامہ سیاست کے ہاتھوں ان دونوں مہمانان کو مطبخ آصفیات تحفتاً پیش کی گئی اور گلدستے بھی دیے گئے۔ ڈائریکٹر کرسٹینا ZIS نے سیاست اور ITC گرینڈ کاکتیہ کے تعاون سے پکوان کلاس پر مبارکباد دی اور کہا کہ سیکھنے کے جذبے کو ہمیشہ پروان چڑھاتے رہنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ جناب زاہد علی خان ایڈیٹر روزنامہ سیاست کی سرپرستی میں صرف اخبار ہی شائع نہیں ہو رہا ہے بلکہ وہ ایک تحریک بن کر نوجوانوں، طلباء و طالبات، خواتین کے تعلیمی اور معاشی موقف کو مستحکم کرنے کے لیے ہمیشہ آگے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ روزنامہ سیاست کے ذریعے نوجوانوں کو پولیس میں بھرتی، پائلٹ کی تربیت اور ان کی مدد، تعلیمی امداد اور سیلاب زدگان کی مدد کا جو بیڑا اٹھایا گیا ہے وہ ناقابل فراموش ہے۔ شہر حیدرآباد کے مختلف علاقوں میں جمعرات کے روز ہلکی اور تیز بارش کے ساتھ بعض علاقوں میں موسلا دھار بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا اور پرانے شہر کے کئی علاقے جھیل میں تبدیل ہو گئے۔ یاقوت پورہ اسٹیشن، لبیک ہوٹل اور اطراف و اکناف کے علاقوں میں نالے ابل پڑنے سے حالات انتہائی خراب ہو گئے اور بلدیہ کا ایمرجنسی اسکواڈ موجود نہ ہونے کے سبب حالات انتہائی ابتر ہو گئے۔ نشمن نگر، امان نگر، تالاب کٹا، گنگا نگر نالہ، رشیدیہ فنکشن ہال کی سڑک پر بھی نالا ابلنے کے سبب کافی پانی جمع ہو گیا تھا۔ جنماشٹمی کی عام تعطیل کے سبب بلدیہ میں ایمرجنسی اسکواڈ کی فوری عدم دستیابی کے سبب نالوں سے ابلنے والا پانی نشیبی علاقوں کے گھروں میں داخل ہو گیا اور عوام کو خوف کے عالم میں بچوں اور گھریلو ساز و سامان بچانے کی کوشش کرتے دیکھا گیا۔ ان علاقوں کے علاوہ کالا پتھر، ٹاربن، بہادرپورہ، رمنس پورہ، کشن باغ، وٹے پلی، نواب صاحب کنٹھا، حافظ بابا نگر، چنان گٹا چوراہے کے علاوہ پرانے شہر کے متعدد مقامات پر پانی جمع ہونے کی شکایت موصول ہوئی۔ مکہ مکرمہ کی نظام رباط میں قیام کے سلسلے میں جاری کیے گئے اجازت ناموں پر تنازع کھڑا ہو گیا اور منتخب فہرست سے ہٹ کر جاری کردہ اجازت ناموں کو ناظر رباط نے قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ دونوں عمارتوں میں قرآن اندازی سے منتخب کیے گئے عازمین کی فہرست کو ناظر رباط نے کونسل جنرل انڈیا جدہ سے منظوری حاصل کر لی تھی، تاہم جب تلنگانہ کے عازمین نظام اوقاف کمیٹی سے منظوری کے مکتوب کے ساتھ رباط پہنچے تو ناظر حسین شریف نے منظورہ فہرست سے انحراف پر انہیں عزیزیہ روانہ کر دیا۔ بتایا جاتا ہے کہ ناظر رباط نے اب تک تقریباً 15 ایسے عازمین کی نشاندہی کی ہے جنہیں قرآن اندازی کی منظورہ فہرست سے ہٹ کر رباط میں قیام کے اجازت نامے اوقاف کمیٹی کی جانب سے جاری کیے گئے۔ بتایا جاتا ہے کہ قرآن اندازی کے ذریعے نہ صرف منتخب عازمین بلکہ ویٹنگ لسٹ کا بھی تعین کیا گیا تھا، تاہم اوقاف کمیٹی نے عازمین کے سفر کی منسوخی کے بہانے اپنی مرضی سے مکتوب جاری کر دیے جو کہ قواعد کی خلاف ورزی ہے۔ حج کیمپ نامپلی سے آج عازمین حج کے 2 قافلے حج بیت اللہ کے لیے روانہ ہوئے۔ دونوں قافلوں میں جملہ 680 عازمین موجود تھے جو ایئر انڈیا کی خصوصی پروازوں کے ذریعے بحالت احرام جدہ روانہ ہوئے۔ صدر نشین آندھرا پردیش حج کمیٹی مومن حسین اور دیگر عہدیداروں نے دونوں قافلوں کو جھنڈی دکھائی۔ پہلا قافلہ صبح 9:10 پر جبکہ دوسرا دوپہر 2:10 پر شمشاباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے روانہ ہوا۔ اب تک حج کیمپ سے جملہ 10 قافلے روانہ ہو چکے ہیں اور 3398 عازمین حج سعودی عرب پہنچ گئے۔ سائنس کو مذہب سے ملا کر پڑھنا چاہیے۔ قرآن میں سائنس اور تحقیق پر کئی بار ذکر کیا گیا۔ قرآن کی 6666 آیتوں میں کوئی 1000 آیت سائنسی تحقیقات سے تعلق رکھتی ہے۔ ان خیالات کا اظہار جناب عامر علی خان نیوز ایڈیٹر سیاست نے نیشنل سائنس فیئر اکیڈمی کے سائنس پروجیکٹ کتاب کی تقریب رسم اجرائی کے موقع پر سیاست گولڈن جوبلی ہال میں صدارتی تقریر میں کی اور کہا کہ مسلمان اگر مذہب اسلام پر عمل پیرا رہیں تو وہ اچھا انسان بن کر دنیا کے سامنے مثال بن سکتے ہیں۔ جو مسلمان مذہب سے دور ہیں وہ مثال نہیں ہو سکتے۔ حکومت ہند کی سوچھ بھارت ابھیان کو بھی اگر مذہب اسلام سے دیکھا جائے تو ہمارے دین میں پاکیزگی آدھا ایمان ہے۔